अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदना इल्मा रब्बी ज़िदना इल्मा रब्बी ज़िदना इल्मा। अज़ीज़ बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरतुल फुरक़ान खुलासा। ये सूरत मक्का मुकरमा में नाजिल हुई थी और इसका बुनियादी मकसद इस्लाम के बुनियादी अकायद का इस्यात और इनके बारे में कुफ़ार मक्का के मुख्तलिफ एतराज़ात का जवाब देना है। नीज़ अल्लाह ताला ने कायनात में इंसान के लिए जो बेशुमार नेमतें पैदा फरमाई हैं, उन्हें याद दिलाकर अल्लाह ताला की फर्माबरदारी, उसकी तौहीद के इकरार और शिर्क से अलहदगी की तरफ दावत दी गई है। सूरत के आखिर में अल्लाह ताला के नेक बंदों की खुसूसियात पैदा फरमाई गई हैं और उनके सिले में अल्लाह ताला ने उनके लिए आखिरत में जो अजर व सवाब रखा है उसका बयान फरमाया गया है। ये सूरत मक्की है और इसमें 77 आयतें और 6 रुकू है। तर्जुमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी शान है उस ज़ात की जिसने अपने बंदे पर हक़ व बातिल का फ़ैसला कर देने वाली ये किताब नाजिल की, ताकि वो दुनिया जहान के लोगों को ख़बरदार कर दे कि वो ज़ात जो आसमानों और ज़मीन की बादशाहत की तन्हा मालिक है और जिसने ना तो कोई बेटा बनाया है और ना उसकी बादशाहत में कोई शरीक है, और जिसने हर चीज़ को पैदा करके उसको एक निबातुला अंदाज अता किया है, और लोगों ने उसे छोड़कर ऐसे खुदा बना रखे हैं जो कुछ पैदा नहीं करते बल्कि खुद पैदा किए जाते हैं, और जिनका खुद अपने नुकसान या फ़ायदे पर भी कोई बस नहीं चलता, और न किसी का मरना या जीना उनके इख्तियार में है, और न किसी को दोबारा जिंदा करना। और जिन लोगों ने कुफ्र अपना लिया है वो कहते हैं कि ये कुरान तो कुछ भी नहीं, बस एक मन घड़त चीज़ है जो इस शख्स ने घड़ ली है, और इस काम में कुछ और लोग भी इसके मददगार बने हैं। इस तरह ये बात कहकर ये लोग बड़े जुल्म और खुले झूठ पर उतर आए हैं और कहते हैं कि ये तो पिछले लोगों की लिखी हुई कहानियां हैं जो इस शख्स ने लिखवाई हैं, और सुबह शाम वही उसके सामने पढ़कर सुनाई जाती हैं। कह दो कि ये कलाम तो उस अल्लाह ताला ने नाजिल किया है जो हर भेद को पूरी तरह जानता है, आसमानों में भी ज़मीन में भी। बेशक वो बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। और ये कहते हैं कि ये कैसा रसूल है जो खाना भी खाता है और बाज़ारों में भी चलता फिरता है। इसके पास कोई फरिश्ता क्यों नहीं भेजा गया जो उसके साथ रहकर लोगों को डराता, या उसके पास कोई ख़जाना ही आ पड़ता, या उसके पास कोई बाग होता जिसमें से ये खाया करता। और ये जालिम मुसलमानों से कहते हैं कि तुम जिसके पीछे चल रहे हो और कुछ नहीं, बस एक शख्स है जिस पर जादू हो गया है। ऐ पैगंबर, देखो इन लोगों ने तुम्हारे बारे में कैसी कैसी बातें बनाई हैं, चुनाचे ऐसे भटके हैं कि रास्ते पर आना उनके बस से बाहर है। बड़ी शान है उस अल्लाह की जो अगर चाहे तो तुम्हें इन सब से कहीं बेहतर चीज़ एक बाग के बजाय बहुत से बागात दे दे जिनके नीचे नहरें बहती हों, और तुम्हें बहुत से महलात का मालिक बना दे। असल हकीकत ये है कि इन लोगों ने क़यामत की घड़ी को झुटलाया हुआ है, और जो कोई क़यामत की घड़ी को झुटलाए उसके लिए हमने भड़कती हुई आग तैयार कर रखी है। जब वो उनको दूर से देखेगी तो ये लोग उसके बिफरने और फनकारने की आवाज़ें सुनेंगे, और जब उनको अच्छी तरह बांधकर उसकी एक तंग जगह में फेंका जाएगा तो वहाँ ये मौत को आवाज़ देकर पुकारेंगे। उस वक़्त उनसे कहा जाएगा कि आज तुम मौत को सिर्फ एक
बार न पुकारो, बल्कि बार बार मौत को पुकारते ही रहो, क्योंकि कहो कि ये अंजाम बेहतर है या हमेशा रहने वाली जन्नत, जिसका वादा मुत्तकी लोगों से किया गया है, और उनके लिए इनाम होगी, और उनका आखिरी अंजाम, वहाँ उन्हें हमेशा हमेशा बसते हुए हर वो चीज़ मिलेगी जो वो चाहेंगे। ये वो जिम्मेदाराना वादा है जो तुम्हारे रब ने अपने ऊपर लाजिम कर लिया है, और वो दिन उन्हें याद दिलाओ जब अल्लाह उन काफिरों को भी हशर में जमा करेगा, और उन मबूदों को भी जिनकी ये खुदा को छोड़कर इबादत करते थे, और उनके माबूदों से कहेगा कि क्या तुमने मेरे इन बंदों को बहकाया था, या ये रास्ते से खुद भटके थे। वो कहेंगे कि आपकी ज़ात हर ऐब से पाक है, हमारी मजाल नहीं थी कि हम आपको छोड़कर दूसरे रखवालों के कायल हों, लेकिन हुआ ये कि आपने इनको और उनके बाप दादों को दुनिया का साजो सामान दिया, यहाँ तक कि जो बात याद रखनी थी ये उसे भुला बैठे, और इस तरह ये खुद बर्बाद होकर रहे। लो ए काफरो, उन्होंने तो तुम्हारी वो सारी बातें झुठला दी जो तुम कहा करते हो। अब ना अजाब को टालना तुम्हारे बस में है, ना कोई मदद हासिल करना, और तुम में से जो कोई जुल्म का मर्तकब है, हम उसे बड़े भारी अजाब का मज़ा चखाएंगे। और ए पैगंबर, तुमसे पहले हमने जितने पैगंबर भेजे थे वो सब ऐसे थे कि खाना भी खाते थे और बाजारों में भी चलते फिरते थे, और हमने तुम लोगों को एक दूसरे की आजमाइश का जरिया बनाया है। बताओ, क्या सब्र करोगे? और तुम्हारा परवरदिगार हर बात देख रहा है। जिन लोगों को ये तवक्को ही नहीं है कि वो किसी वक्त हमसे आ मिलेंगे, वो यूँ कहते हैं कि हम पर फरिश्ते क्यों नहीं उतारे जाते, या फिर ऐसा क्यों नहीं होता कि हम खुद अपने परवरदिगार को देख लें। हकीकत ये है कि ये अपने दिलों में अपने आप को बहुत बड़ा समझे हुए हैं, और उन्होंने बड़ी सरकशी इख्तियार की हुई है। जिस दिन इनको फरिश्ते नज़र आ गए, उस दिन इन मुजरमों के लिए कोई खुशी का मौका नहीं होगा, बल्कि ये कहते फिरेंगे कि खुदाया हमें ऐसी पनाह दे कि ये हमसे दूर हो जाएं। और उन्होंने दुनिया में जो अमल किए हैं, हम उनका फैसला करने पर आएंगे तो उन्हें फिजा में बिखरे हुए गर्दो गुबार की तरह बेकीमत बना देंगे। उस दिन जन्नती लोग होंगे जिनका मस्तकर भी बेहतरीन होगा और आरामगाह भी खूब होगी, और जिस दिन आसमान फटकर एक बादल को रह देगा और फरिश्ते इस तरह उतारे जाएंगे कि उनका तार बन जाएगा। उस दिन सही मानी में बादशाही खुदाए रहमान की होगी, और वो दिन काफरों पर बहुत सख्त होगा। और जिस दिन जालिम इंसान हसरत से अपने हाथों को काट खाएगा और कहेगा, काश मैंने पैगंबर की हमराही इख्तियार कर ली होती। हाय मेरी बर्बादी, काश मैंने फलां शख्स को दोस्त न बनाया होता। मेरे पास नसीहत आ चुकी थी, मगर उस दोस्त ने मुझे उससे भटका दिया। और शैतान तो है ही एक ऐसा कि वक्त पड़ने पर इंसान को बेकस छोड़ जाता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे कि या रब, मेरी कौम इस कुरान को बिल्कुल छोड़ बैठी थी, और हमने इस तरह मुजरिम लोगों को हर नबी का दुश्मन बनाया है, और तुम्हारा परवरदिगार हदायत देने और मदद करने के लिए काफ़ी है। ये लोग काफिर कहते हैं कि उन पर सारा कुरान एक ही दफ़ा क्यों नाजिल नहीं कर दिया गया। ऐ पैगंबर, हमने ऐसा इसलिए किया है ताकि इसके ज़रिए तुम्हारा दिल मजबूत रखे, और हमने उसे ठहर ठहर कर पढ़वाया है। और जब कभी ये लोग तुम्हारे पास कोई अनोखी बात लेकर आते हैं, हम तुम्हें उसका ठीक ठीक जवाब और ज़्यादा वजाहत के साथ अदा कर देते हैं। जिन लोगों को घेर कर मुंह के बल दोज़ख की तरफ ले जाया जाएगा, वो बदतरीन मकाम पर हैं, और उनका रास्ता बदतरीन गुमराही का रास्ता है।
بے شک ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی اور ان کے ساتھ ان کے بھائی ہارون کو مددگار کے طور پر مقرر کیا تھا۔ چنانچہ ہم نے کہا تھا کہ تم دونوں ان لوگوں کے پاس جاؤ جنہوں نے ہماری نشانی کو جھٹلایا ہے۔ آخر نتیجہ یہ ہوا کہ ہم نے ان کو تباہ کر کے نیست و نابود کر دیا۔ اور نوح کی قوم نے جب پیغمبروں کو جھٹلایا تو ہم نے انہیں غرق کر دیا اور ان کو لوگوں کے لیے عبرت کا سامان بنا دیا، اور ہم نے ان ظالموں کے لیے ایک دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اسی طرح ہم نے عاد اور سمود اور اصحاب الرس کو ان کے درمیان بہت سی نسلوں کو تباہ کیا۔ ان میں سے ہر ایک کو سمجھانے کے لیے ہم نے مثالیں دی، اور جب وہ نہ مانے تو ہم نے ہر ایک کو پیس کے رکھ دیا۔ اور یہ کفار مکہ اس بستی سے ہو کر گزرتے رہے ہیں جس پر بری طرح پتھروں کی بارش برسائی گئی تھی۔ بھلا کیا یہ اس بستی کو دیکھتے نہیں رہے؟ پھر بھی انہیں عبرت نہیں ہوئی، بلکہ ان کے دل میں دوسری زندگی کا اندیشہ تک پیدا نہیں ہوا۔ اور اے پیغمبر، جب یہ لوگ تمہیں دیکھتے ہیں تو ان کا کوئی کام اس کے سوا نہیں ہوتا کہ یہ تمہارا مذاق بناتے ہیں کہ کیا یہی وہ صاحب ہیں جنہیں اللہ نے پیغمبر بنا کر بھیجا ہے؟ اگر ہم اپنے خداؤں کی عقیدت پر مضبوطی سے جمے نہ رہتے تو ان صاحب نے تو ہمیں ان سے بھٹکانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ جو لوگ یہ باتیں کہہ رہے ہیں، جب انہیں عذاب آنکھوں سے نظر آ جائے گا تب انہیں پتہ چلے گا کہ کون راستے سے بالکل بھٹکا ہوا تھا۔ بھلا بتاؤ، جس شخص نے اپنا خدا اپنی نفسانی خواہش کو بنا لیا ہو تو اے پیغمبر، کیا تم اس کی ذمہ داری لے سکتے ہو؟ یا تمہارا یہ خیال ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ سنتے یا سمجھتے ہیں؟ نہیں، ان کی مثال تو بس 4 پاؤں کے جانوروں کی سی ہے، بلکہ یہ ان سے زیادہ راہ سے بھٹکے ہوئے ہیں۔ کیا تم نے اپنے پروردگار کی قدرت کو نہیں دیکھا کہ وہ کس طرح سائے کو پھیلاتا ہے، اور اگر وہ چاہتا تو اسے ایک جگہ ٹھہرا دیتا؟ پھر ہم نے سورج کو اس کے لیے رہنما بنا دیا ہے، پھر ہم اسے تھوڑا تھوڑا کر کے اپنی طرف سمیٹ لیتے ہیں۔ اور وہی ہے جس نے تمہارے لیے رات کو لباس بنایا اور نیند کو سراپا سکون اور دن کو دوبارہ اٹھ کھڑے ہونے کا ذریعہ بنا دیا۔ اور وہی ہے جس نے اپنی رحمت یعنی بارش سے پہلے ہوائیں بھیجی جو بارش کی خوشخبری لے کر آتی ہیں، اور ہم نے ہی آسمان سے پاکیزہ پانی اتارا ہے تاکہ ہم اس کے ذریعے مردہ زمین کو زندگی بخشیں اور اپنی مخلوق میں سے بہت سے مویشیوں اور انسانوں کو اس سے سیراب کریں۔ اور ہم نے لوگوں کے فائدے کے لیے اس پانی کی الٹ پھیر کر رکھی ہے تاکہ وہ سبق حاصل کریں، لیکن اکثر لوگ ناشکری کے سوا ہر بات سے انکاری ہیں۔ اور اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک الگ آگاہ کرنے والا پیغمبر بھیج دیتے۔ لہٰذا اے پیغمبر، تم ان کافروں کا کہا نہ مانو اور اس قرآن کے ذریعے ان کے خلاف پوری قوت سے جدوجہد کرو۔ اور وہی ہے جس نے 2 دریاؤں کو اس طرح ملا کر چلایا ہے کہ ایک میٹھا ہے جس سے تسکین ملتی ہے اور ایک نمکین ہے سخت کڑوا، اور ان دونوں کے درمیان ایک آڑ اور ایسی رکاوٹ حائل کر دی ہے جس کو دونوں میں سے کوئی عبور نہیں کر سکتا۔ اور وہی ہے جس نے پانی سے انسان کو پیدا کیا، پھر اس کو نسبی اور سسرالی رشتے عطا کیے، اور تمہارا پروردگار بڑی قدرت والا ہے۔ یہ لوگ ہیں کہ اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیزوں کی عبادت کر رہے ہیں جو نہ ان کو کوئی فائدہ پہنچاتی ہیں اور نہ نقصان، اور کافر انسان نے اپنے پروردگار ہی کی مخالفت پر کمر باندھ رکھی ہے۔ اور اے پیغمبر، ہم نے تمہیں کسی اور کام کے لیے نہیں بلکہ اس لیے بھیجا ہے کہ تم لوگوں کو خوشخبری دو اور خبردار کرو۔ کہہ دو
کہ میں نے اس کام پر تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا۔ ہاں، جو شخص چاہے کہ اپنے رب تک پہنچنے کا راستہ اختیار کر لے تو یہی میری اجرت ہے۔ اور تم اس ذات پر بھروسہ رکھو جو زندہ ہے، جسے کبھی موت نہیں آئے گی، اور اسی کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے رہو، اور وہ اپنے بندوں کے گناہوں کی خبر رکھنے کے لیے کافی ہے۔ وہ ذات جس نے 6 دن میں سارے آسمان اور زمین اور اس کے درمیان کی چیزیں پیدا کی، پھر اس نے عرش پر استوا فرمایا۔ وہ رحمان ہے، اس کے لیے اس کی شان کسی جاننے والے سے پوچھو۔ اور جب ان لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ رحمان کو سجدہ کرو تو یہ کہتے ہیں کہ رحمان کیا ہوتا ہے؟ کیا جس سے بھی تم کہہ دو ہم اسے سجدہ کریں، یا اس بات سے وہ اور زیادہ بھٹکنے لگتے ہیں؟ بڑی شان ہے اس کی جس نے آسمان میں برج بنائے اور اس میں ایک روشن چراغ اور نور پھیلانے والا چاند پیدا کیا۔ اور وہی ہے جس نے رات اور دن کو ایسا بنایا کہ وہ ایک دوسرے کے پیچھے چلے آتے ہیں، مگر یہ ساری باتیں اس شخص کے لیے کارآمد ہیں جو نصیحت حاصل کرنے کا ارادہ رکھتا ہو یا شکر بجا لانا چاہتا ہو۔ اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں، اور جب جاہل لوگ ان سے جاہلانہ خطاب کرتے ہیں تو وہ سلامتی کی بات کرتے ہیں، اور جو راتیں اس طرح گزارتے ہیں کہ اپنے پروردگار کے آگے کبھی سجدے میں ہوتے ہیں اور کبھی قیام میں، اور جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پروردگار جہنم کے عذاب کو ہم سے دور رکھیے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس کا عذاب وہ تباہی ہے جو چمٹ کر رہ جاتی ہے۔ یقیناً وہ کسی کا مستقر اور قیام گاہ بننے کے لیے بدترین جگہ ہے۔ اور جو خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں نہ تنگی کرتے ہیں، بلکہ ان کا طریقہ اس افراط و تفریط کے درمیان ایک اعتدال کا طریقہ ہے۔ اور جو اللہ کے ساتھ کسی بھی دوسرے معبود کی عبادت نہیں کرتے، اور جس جان کو اللہ نے حرمت بخشی ہے اسے ناحق قتل نہیں کرتے، اور نہ وہ زنا کرتے ہیں۔ اور جو شخص بھی یہ کام کرے گا اسے اپنے گناہ کے وبال کا سامنا کرنا پڑے گا۔ قیامت کے دن اس کا عذاب بڑھا کر دگنا کر دیا جائے گا، اور وہ ذلیل ہو کر اس عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا۔ ہاں، مگر جو کوئی توبہ کر لے، ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے تو اللہ ایسے لوگوں کی برائیوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ اور جو کوئی توبہ کرتا ہے اور نیک عمل کرتا ہے تو وہ در حقیقت اللہ کی طرف ٹھیک ٹھیک لوٹ آتا ہے، اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو ناحق کاموں میں شامل نہیں ہوتے، اور جب کسی لغو چیز کے پاس سے گزرتے ہیں تو وقار کے ساتھ گزر جاتے ہیں، اور جب انہیں اپنے رب کی آیات کے ذریعے نصیحت کی جاتی ہے تو وہ ان پر بہرے اور اندھے بن کر نہیں گرتے، اور جو دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارے پروردگار ہمیں اپنی بیوی بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا سربراہ بنا دے۔ یہ لوگ ہیں جنہیں ان کے صبر کے بدلے جنت کے بالا خانے عطا ہوں گے، اور وہاں دعاؤں اور سلام سے ان کا استقبال کیا جائے گا۔ وہ وہاں ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ کسی کا مستقر اور قیام گاہ بننے کے لیے وہ بہترین جگہ ہے۔ اے پیغمبر، لوگوں سے کہہ دو کہ میرے پروردگار کو تمہاری ذرا بھی پرواہ نہ ہوتی اگر تم اس کو نہ پکارتے۔ اب جبکہ اے کافرو تم نے حق کو جھٹلا دیا ہے تو یہ جھٹلانا تمہارے گلے پڑ کر رہے گا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔